50% जो है तैयारियां हो चुकी हैं मैदान अराफात के अंदर, और ये जितनी भी तैयारियां हो रही हैं सब एक दिन के लिए। यकीन करें मैं हैरान हूँ, सुभान अल्लाह, एक दिन के लिए इतना खर्चा किया जा रहा है, यानी करोड़ों अरबों खरबों का खर्चा हो रहा है। एक जनाब मैदान अराफात के अंदर एसियाँ लगाई जाएंगी सिर्फ एक दिन के लिए, सिर्फ एक दिन के लिए। ये न्यू एसियाँ, ये एसियाँ जो है सिर्फ एक दिन इस्तेमाल होंगी मैदान अराफात के अंदर। कितनी बड़ी तादाद के अंदर, हज़ारों की तादाद में यहाँ पर ये एसियाँ मौजूद हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम है अब्दुल लतीफ़ चौहान, मक्कतुल मुकर्रमा से जनाब आली। अभी मैं मौजूद हूँ मैदान अराफात के अंदर, और आज हम आए हैं, देखने के लिए आए हैं कि मैदान अराफात के अंदर हज की तैयारियाँ कहाँ तक पहुँची हैं। वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। देखें जी माशाल्लाह, ये है मस्जिद नमीरा, जहाँ पर हज का खुतबा जो है पढ़ाया जाएगा। और इस तरफ आप देख सकते हैं ज़ायरीन भी आए हुए हैं ज़ियारत करने के लिए मस्जिद नमीरा की। अभी मैं देखता हूँ अगर मस्जिद खुली होगी अंदर से ना, तो मस्जिद भी मैं आपको विज़िट करवाऊँगा। ये देखें जी, यहाँ पर इस तरफ जो है ज़ायरीन माशाल्लाह विज़िट करने के लिए आए हुए हैं मस्जिद नमीरा की। वहाँ पर दरवाज़ा भी खुला हुआ है मस्जिद का। मैं कोशिश करता हूँ अगर अंदर जा सका ना, तो आपको मस्जिद जो है विज़िट करवाऊँगा अंदर से। ये देखें जनाब, क्रेनें वगैरह भी खड़ी हुई हैं यहाँ पर, जो है काम माशाल्लाह धड़ाधड़ काम हो रहा है, और बड़ी तेज़ी से काम हो रहा है माशाल्लाह। इस तरफ देखें, ये भी जो है खेमे लगने की तैयारी में है माशाल्लाह। सामने जो देख रहे हैं मीनारे, मस्जिद नमीरा के मीनारे हैं, और इस तरफ जो है ये खेमे हैं जो है ना हुज्जाज इकराम के। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह, इस तरफ ये खेमा लगा हुआ है, तैयारियां जारी हैं। इस साल जो तैयारी है ना, ये तैयारी पिछले साल भी इस तरह से नहीं थी जितनी तैयारी इस साल हो रही है, क्योंकि पिछले साल जो है सिर्फ 10 लाख हाजी थे, और इस साल जो है तकरीबन 4 मिलियन के करीब जो है हाजी होंगे तकरीबन। ये देख रहे हैं माशाल्लाह, चारों तरफ खेमे ही खेमे हैं। तैयारियां जो है ना ज़बरदस्त तरीके से हो रही हैं। आज मैं आपको मुकम्मल जो है ना मैदान अराफात दिखाऊंगा इंशाअल्लाह। देखते चलें जनाब, देखते चलें। वाह जी वाह। इस तरफ भी खेमे जो है तकरीबन तैयार हो चुके हैं, और अपने आखिरी मराहल के अंदर हैं खेमे। मैदान अराफात के अंदर सिर्फ एक दिन हुज्जाज इकराम यहाँ पर ठहरेंगे। एक दिन की तैयारी के लिए देखें कितना कुछ किया जा रहा है यहाँ पर। और ये देखें जी, और इस तरह भी सफाइयाँ वगैरह हो रही हैं, और यहाँ पर भी जो है खेमे लगेंगे, क्योंकि सामने है जबल रहमत, और जिनके खेमे जो है जबल रहमत के अगर करीब होंगे, यकीन करें वो लोग खुशनसीब ज़्यादा हैं, क्योंकि उनको ज़्यादा सफ़र नहीं करना पड़ेगा जबल रहमत की तरफ। बिल्कुल सामने हमारे जो जबल रहमत है, अभी हम चल रहे हैं जबल रहमत की तरफ। बिल्कुल हमारे सामने जो है जबल रहमत है, और इस मकाम पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे। इस पहाड़ के दामन में आपने योम अरफा का क़याम किया था पूरा दिन। तो आज इतने ख़ास ज़ायरीन वगैरह नज़र नहीं आ रहे, मुअतमिरीन, क्योंकि उम्रा मेरा ख्याल बंद हो चुका है, तो मुअतमिरीन आना बंद हो चुके हैं। लेकिन कुछ ही दिनों के अंदर जो है हुज्जाज इकराम मक्कतुल मुकर्रमा भी पहुँचना शुरू हो जाएंगे। अभी तकरीबन जितने भी हाजी आ रहे हैं वो डायरेक्ट मदीना जा रहे हैं तकरीबन। ये देखें जी माशाल्लाह, ये खेमे जो है लग चुके हैं यहाँ पर माशाल्लाह। तैयारियाँ जो है ज़ोर शोर से जारी हैं। बाकी हज के अंदर तकरीबन ऑलमोस्ट जो है 1 महीना बाकी है, और इन्होंने जो है 30 ज़िलक़ादा तक तकरीबन जो मुकम्मल ये तैयारी कर लेनी है। देखें माशाल्लाह, खेमे जो तकरीबन बन चुके हैं, और कुछ खेमे मैंने रास्ते में देखे थे जो तकरीबन तैयार हो चुके हैं तकरीबन। ये खेमा आप देख रहे हैं, इस खेमे के अंदर तकरीबन 100 हाजी आराम से रह सकते हैं। सिर्फ एक दिन हाजियों को गुजारना होगा, और यहाँ पर जो है एसियाँ वगैरह भी लगेंगी, जो दोलाबी एसियाँ होती हैं बड़ी, ठीक है ना। माशाल्लाह बड़ा ही ज़बरदस्त इंतज़ाम किया जाता है हुज्जाज इकराम के लिए, वो भी एक दिन के लिए। ये देखें लाइटें वगैरह भी लग चुकी हैं। ये देखें जनाब, देखने वाली चीज़ जो है मैदान अराफात के अंदर ये है, अल्लाह अकबर। हज़ारों की तादाद में यहाँ पर न्यू एयर कंडीशन मौजूद हैं, जो खेमों के अंदर लगाई जाएंगी। ये देख रहे हैं आप, ये हाजियों के लिए है नई एयर कंडीशंस। ये देख रहे हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये दोलाबी एयर कंडीशन है, नई बिल्कुल न्यू है। यहाँ से देखें, यहाँ से पड़ी हुई है अंदर तक, जहाँ तक आप जाएंगे आपको जो है ना एयर कंडीशन नज़र आएंगी। ये फ़िट की जाएंगी खेमों के अंदर। ये जो खेमे हैं इस एरिया के अंदर, पूरे जितने भी खेमे हैं सब खेमों के अंदर ये न्यू ब्रांडेड जो है एसियाँ जो है फ़िट की जाएंगी। लेकिन अगर मैं पहली मरतबा देख रहा हूँ कि न्यू एसियाँ जो है इस्तेमाल की जाएंगी खेमों के अंदर। ये देखें, ओए होए, ऐसे लग रहा है कि जैसे जो है ना इन एसियों का जो पूरा शहर बसाया जाएगा यहाँ पर। ये खेमों के अंदर लगाई जाएंगी।
بالکل نیو برانڈیڈ جو ہیں یہ اے جنہوں نے لے کر آئے ہیں حجاج کرام کی خدمت والی بات جو ہے یہ اے صرف ایک دن استعمال ہوں گی، صرف ایک دن استعمال کرنے کے لیے دیکھیں یہ نیو اے جو ہے استعمال کی جا رہی ہیں حجاج کرام کو، یعنی کہ صحیح طریقے سے ٹھنڈک پہنچانے کے لیے، کیونکہ اس سال جو ہے گرمی بھی بہت زیادہ ہے، اس وجہ سے جو ہے یہ نیو اے جو ہے استعمال کی جا رہی ہیں۔ یہ دیکھ رہے ہیں، مجھے لگ رہا ہے کہ یار اب اتنی اے میں فرسٹ ٹائم لائف کے اندر دیکھ رہا ہوں، اتنی بڑی تعداد اے کی۔ اور دیکھ رہے ہیں یہ ہے اس کا انڈور والا جو ہے دولاب، اور یہ آؤٹ ڈور جو ہے نا لگے گا۔ ماشاءاللہ کیا زبردست طریقے سے انہوں نے سیٹ اپ بنایا ہے، بہترین ہے بہترین۔ یقین کریں یہ دیکھ کر نا دل خوش ہو گیا ماشاءاللہ۔ یہاں پر کام کرنے والی لیبر جتنی بھی ہیں تقریباً پاکستانی لیبر ہیں۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ یہ خیمہ جو ہے تقریباً اپنے آخری مراحل کے اندر ہے، یہاں پر اے بھی لگ چکی ہیں۔ واہ جی واہ زبردست ماشاءاللہ۔ آج میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ایک خیمے کے اندر کتنی اے لگائی ہیں انہوں نے۔ تھوڑی دیر پہلے جو ہم نے اے دیکھی تھی جو سامنے اس طرف پڑی ہوئی ہیں، یہاں پر دیکھیں انہوں نے یہاں پر فٹ بھی کر دی ہیں۔ یہ دیکھ رہے ہیں۔ اچھا جی لگانے کا طریقہ کار یہ ہے، یہ والا حصہ جو ہے اندر ہوگا اور وہ باہر والا حصہ جو ہے فین والا اس طرف ہوگا۔ یہ دیکھ رہے ہیں، اس طریقے سے جو ہے اے لگائی جائیں گی یہاں پر۔ اور یہ مٹی ہے، آپ ٹینشن نہ کریں، یہاں پر قالین وغیرہ بچھے گا، کارپیٹ بچھایا جائے گا، اس کے بعد جو یہاں پر گدے وغیرہ رکھے جائیں گے، بڑا بہترین نظام ہوگا۔ دیکھیں ایک خیمے کے اندر کتنی اے لگائی جا رہی ہیں، 1 2 3 4 5 اس طرف، 6 7 8 9 10 اے جو ہے نا اس پورے خیمے کے اندر۔ اور تقریباً عرفات کے اندر جو ہے نا خیمے اس سائز کے ہیں، کچھ اس سے بڑے بھی ہیں، یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ ہر خیمے کے اندر جو ہے 10 اے جو ہے نا وہ بھی مرکزی اے، اسے سینٹرل اے مرکزی اے کہا جاتا ہے، دولابی اے بھی کہتے ہیں اسے۔ 10 اے جو ہے اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے۔ سبحان اللہ، یہاں پر گرمی بھی ہوگی لیکن جو ہے نا موسم کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اور جو ہے درجہ حرارت کو کنٹرول کرنے کے لیے بڑا ہی بہترین جو ہے انہوں نے انتظام بنایا ہے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، نئی جو ہے نا یہاں پر کیبلیں وغیرہ لگائی جا رہی ہیں وائرنگ کے لیے اور بجلی پہنچانے کے لیے، بڑا بہترین کام کیا جا رہا ہے۔ اور یہ جو ہے نا فٹنگ کے مراحل کے اندر ہے۔ اور واش رومز ماشاءاللہ اس دفعہ جو ہے کافی واش روم اچھے ہیں ماشاءاللہ، ٹائلیں وغیرہ بھی لگی ہوئی ہیں یہاں پر، یہ دیکھ رہے ہیں۔ تو حجاج کرام کے لیے جو ہے واش رومز ہیں ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ مزید برکت دے، اور جو لوگ اس سال حج کرنے کے لیے آئیں گے ایڈوانس میں جو ہے نا ہم ان لوگوں کو میدان عرفات کا جو دیدار کروا رہے ہیں اور ان کو دکھا رہے ہیں کہ بھائی آپ لوگوں کے لیے یہاں پر کیا کیا تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ مصطفیٰ مجتبیٰ مصطفیٰ مجتبیٰ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ کیا ایک خوبصورت منظر ہے مسجد نمیرہ کا، جہاں پر حج کا خطبہ دیا جائے گا۔ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ کیا ایک خوبصورت مسجد ہے، یہاں پر بھی صفائیاں وغیرہ ہو چکی ہیں۔ ایک چیز میں یہاں پر آپ کو دکھاؤں، یہ دیکھیں جی یہاں پر واٹر کولر لگے ہوئے ہیں اور ساتھ میں انہوں نے قرآن مجید کی ایک آیت لکھی ہوئی ہے، دیکھیں وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ، سورہ انبیاء کی آیت ہے ماشاءاللہ، یہاں پر انہوں نے درج کی ہوئی ہے کہ ہر چیز کو ہم نے زندہ کیا ہے پانی سے، ٹھیک ہے جی، تو انسان بھی زندہ ہوتا ہے پانی سے۔ سبحان اللہ، ہر کولر کے اوپر جو ہے نا یہ آیت لکھی ہوئی ہے ماشاءاللہ، بڑی خوبصورت رائٹنگ کے اندر خط ثلث ہے۔ اور یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ یہاں پر جو ہے نل لگایا جائے گا اور یہ ٹھنڈا کرتا ہے پانی کو، ٹھیک ہے جی، اور اس کے اندر پانی ہوتا ہے یہاں سے، جیسے آپ نے حرم میں دیکھا ہوگا نا وہ دباتے ہیں نا اس طرح سے پانی نکلتا ہے، تو یہ حجاج کرام کی خدمت کے لیے جو ہے نا پورے میدان عرفات کے اندر آپ کو یہ ملیں گے، میدان مینا کے اندر، میدان مزدلفہ کے اندر، جہاں جہاں پر بھی حج کے جو مشاعر ہیں تو آپ کو یہاں پر اس طرح کے جو ہے نا آپ کو واٹر کولر ضرور ملیں گے، ٹھیک ہے جی ماشاءاللہ، یہ میدان عرفات کی پہچان ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں جناب، یہ ہے مسجد نمیرہ، ٹھیک ہے جی، میدان عرفات، اور یہ ہے وہ راستہ جو حجاج کرام پیدل لے کر آئیں گے میدان مزدلفہ سے۔ یہ راستہ میں آپ کو دکھاتا ہوں یہاں پر کیا تیاریاں ہوئی ہیں، اور ابھی ہم جا رہے ہیں میدان مزدلفہ۔ یہ راستہ ہے جو میدان عرفات کی طرف جائے گا، ابھی ہم میدان مزدلفہ کی طرف جا رہے ہیں۔
तो रास्ते में देखें इन्होंने जो है ना फवारे लगाए हुए हैं पानी के, देखें यार किस तरह से माशाल्लाह, देखें पूरा रास्ता जो है ना इन्होंने पूरे फवारों से भरा हुआ है, ताकि जब हुज्जाज कराम यहाँ से गुजरेंगे दिन के टाइम तो हुज्जाज कराम को गर्मी नहीं लगेगी, बल्कि यहाँ पर पानी की हल्की हल्की छींटें और बूंदें जो हैं, यानी बारिश का मौसम इन्होंने बनाया हुआ है माशाल्लाह, आर्टिफिशियल बारिश, ताकि हाजी जो है हाजियों को गर्मी महसूस ना हो सके। ये देखें जी, ओए होए जी, पूरा रास्ता देखें क्या ज़बरदस्त तरीके से, देखें ये फवारे चल रहे हैं। कैमरे में पता नहीं सही से नज़र आ रहा है कि नहीं आ रहा है, लेकिन मेरे सामने तो यकीन करें ऐसे लग रहा है जैसे बारिश हो रही हो। तो जनाब अली, उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको मक्का मदीना की और ख़ास करके हज की वीडियोस देखनी है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल सब्सक्राइब करेंगे इंशाल्लाह आपको डेली जो है हज के हवाले से अपडेट आपको मिलती रहेगी मेरे यूट्यूब चैनल पर और फेसबुक पेज पर। अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह।